बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबरें आ रही हैं कि पाकिस्तान के हाथों पहले तजलील और उसके बाद नाज़रीन अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो भारत की मोदी सरकार है उसको धोकर रख दिया है। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे, जबकि नाज़रीन इंतहा पसंद हिंदुओं की जानिब से पहली मुसलमान कर्नल सोफिया जो कि भारतीय फौज की तर्जुमान है, इस जंग के दौरान जो सामने आई उन पर हमले शुरू कर दिए हैं। पहले विक्रम मिस्री जो कि वजारत खारजा के तर्जुमान, उनके ऊपर अटैक हुआ और अब नाज़रीन कर्नल सोफिया के घर पर हमला हुआ है। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन यह है कि पाकिस्तान के हाथों इबरत का अंजाम बनने वाला भारत इस वक्त तक अपने जख्म जो है, अपनी चोटें जो है उसको सहला रहा है और जो पाकिस्तान के खिलाफ इन्होंने इकदाम उठाया था वो अब इनके लिए पूरी दुनिया के अंदर अजीमत का बायस बन चुका है। यहाँ तक कि नाज़रीन अब इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर बरमला भारत की जानिब से फैलाए जाने वाले झूठ की जो तफसीलात हैं वो सामने आ रही हैं। इस वक्त नाज़रीन जो खबरें हमारे पास आ रही हैं वो ये हैं कि भारत की मोदी सरकार जो है उन्होंने दावा किया था, नाज़रीन आपको पता है कि एप्पल के हवाले से कि जब एप्पल कंपनी जो है उसने वहाँ पे चाइना में एप्पल बनाने बंद किए, एप्पल आईफोन जो है, तो उन्होंने कहा जी, भारत की मोदी सरकार ने कहा जी कि हम जो है वो मेड इन इंडिया अब आईफोन बना करेंगे। और नाज़रीन जो इनके सीईओ हैं अब उन्होंने भी इनके साथ रब्ता किया, इन दोनों का आपस में इन्होंने डेफिनेटली मराद दी होंगी कि आप चाइना की बजाय यहाँ पे प्रोडक्शन करें तो हम आपको ये मराद देंगे। तो नाज़रीन अब जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उन्होंने भारत की मोदी सरकार को कहा है कि अपनी औकात में रहो, तुम्हारी औकात नहीं है आईफोन बनाने की। जी नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर वाज़ेह तौर पे कहा कि मैंने जो आईफोन के जो एप्पल के सीईओ हैं उन्हें कह दिया है कि अगर भारत के अंदर आईफोन बना तो फिर जो है वो तुम्हारे ऊपर हाईएस्ट टैरिफ में आयद करूंगा। भारत जो है वो अपने मामलात को खुद देखे। और साथ ही उन्होंने कहा कि हम मैनेज करना जानते हैं और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि भारत के अंदर कोई आईफोन नहीं बनेगा। तो ये नाज़रीन वाज़ेह तौर पे अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से मोदी सरकार के मुंह पे एक तमाचा मारा गया है। एक तो मोदी सरकार जो ये कह रही थी कि देखें हम तो पता नहीं क्या क्या कुछ करने वाले हैं, हम तो दुनिया की बहुत बड़ी इकोनॉमी है, दुनिया हमारे साथ चलना चाहती है, ये है वो है। अब नाज़रीन अमेरिका ने वाज़ेह तौर पे कह दिया। नाज़रीन याद रखिएगा कि जब जोंक भर जाती है ना तो फिर वो मजीद काम नहीं करती। अब उन्हें पता चल चुका है कि जो पाकिस्तान से चपेड़े खा लेता है तो उसने चाइना के खिलाफ हमारे लिए क्या लड़ना है। तो अब जो अमेरिका है वो अपने तेवर बदल रहा है, उन्होंने अपने मामला जो हैं वो बिल्कुल क्लियर कर लिए और साथ ही भारत को मैसेज भी दे दिया जी कि अब मजीद लाड़ियाँ शाड़ियाँ बर्दाश्त नहीं की जाएंगी। खुद ही अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मैं अब मसला कश्मीर जो है इसको हल करवाऊंगा और इसके लिए दोनों फ्रीकैन जो है उनकी बाहमी रजामंदी से ये मामला चलेगा। और भारत के अंदर इस वक्त कोहराम मचा हुआ है जी कि अमरीका अब पाकिस्तान की कामयाब जो खारजा पॉलिसी है और हिकमत अमली है उसके तहत उन्होंने कहा कि अब मसला कश्मीर हल होने की बात हो रही है। और यहाँ तक कि अमरीकी सदर ने शहबाज शरीफ की भी तारीफ की। उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान की जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने हमारी बात को माना और जंग बंदी के हवाले से जो चीज़ें हैं वो हुई। मतलब ये कि अब इनको पूरी दुनिया को पता चल चुका है। ट्रंप ने पहले भी कहा था कि मोदी ने मुझसे कांटेक्ट किया और उसने कहा जी कि फौरी तौर पे जंग बंदी करवाएं। तो अब अंदाज़ा हो गया है अमेरिका को कि चाइना और पाकिस्तान के मुकाबले में भारत जो है वो किसी एक के साथ भी जंग लड़ने के काबिल नहीं है। तो पाकिस्तान तो टेक्नोलॉजी में चाइना से बहुत पीछे। अब अगर आप अंदाज़ा लगाएं कि वो चाइनीज़ टेक्नोलॉजी सारी की सारी पाकिस्तान के पास हो तो भारत का क्या हाशर होगा। खुद इनके जनरल कह रहे हैं कि अगर हमारे पास ऑप्शन हो दो में से एक के साथ जंग करने का तो हम चाइना को चूज़ करेंगे, पाकिस्तान से पंगा नहीं लेंगे। क्योंकि हालिया दिनों में पाकिस्तान ने बता दिया इनको कि हम हथियारों को जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनसे ज़्यादा अच्छा इस्तेमाल करना जानते हैं। और अब नाज़रीन जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसमें आपको पता है कि पता चल रही है कि हम सारे समझ रहे थे कि चाइनीज़ टेक्नोलॉजी J-10C जंगी तैयार है उनके ज़रिए ये अंजाम दिया गया मार्का, लेकिन अब पता चल रहा है जी कि पाकिस्तान की JF-17 थंडर जो है उन्होंने ये कारनामे अंजाम दिए हैं। तो ये जो है पाकिस्तान और चाइना का इश्तराक की तो डेफिनेटली पाकिस्तान को तो फ़ायदा है लेकिन चाइना को भी इसका बहुत फ़ायदा है।
اب ایک اور بڑی اور عام خبر ہے، ہندوتوا کے ناظرین گنڈے مسلمانوں کے اوپر اب ظلم کرنا شروع ہو گئے۔ کچھ ویڈیوز آ رہی ہیں جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ جو بھاجپا کے گنڈے یہ لوگوں کے اوپر، مسلمانوں کے گھروں پہ حملہ کریں کہ تم خوشیاں منا رہے ہو پاکستان کی فتح پہ، یعنی پاکستانی فتح پہ مسلمان انڈیا کے اندر خوشیاں منا رہے ہیں، ان کے گھروں پہ حملے کیے جا رہے ہیں اور ان کو زد و کوب کیا جا رہا ہے۔ ویسے بھی ناظرین، اگر بھارت جس طرح سے ان کی جانب سے ہٹ دھرمی دکھائی جا رہی تھی کہ ہم نے تو پاکستان کو شکست سے دوچار کیا ہے، تو پھر بھارت کے اندر جو ہے صف ماتم کیوں بچھی ہوئی ہے؟ وہاں پہ جشن کیوں نہیں ہے؟ پاکستان کی طرح وہاں پہ جشن کیوں نہیں منا رہے؟ اور پوری دنیا کا جو میڈیا ہے وہ بھی بھارتی جھوٹ کو بے نقاب کر رہے ہیں۔ تو ناظرین، اس وقت یہ سٹ پٹا چکے ہیں، انہیں سمجھ نہیں آ رہی ہم کریں کیا۔ تو یہ بونتر گئے ہیں پاکستانی حملے سے۔ انہوں نے بھارت کے اندر ان کے جو وزیر خارجہ تھے، ان کے سیکرٹری خارجہ ہیں یہ وکرم مسری، اس کے اوپر حملہ کیا، اس کی بیوی پہ، اس کی بیٹی کے کردار پہ، اور پھر کہا جی کہ ہم تمہاری فیملی کو مار دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، تم غدار ہو، اس طرح کے۔ اس کے بعد ناظرین انہوں نے جو امرجیت سنگھ ہے، امرجیت سنگھ جو ان کے ایئر چیف ہیں، ان کی جو وفاداری اس کے اوپر شک کیا گیا۔ اب ناظرین جو خبر آ رہی ہے کہ ایک اجے شاہ نام کا جو ان کا وزیر ہے، اس نے ایک تقریر کی، تقریر کے بعد جو بھارت کی، آپ کو بتائیں کہ ویسے تو ہندو بھی اس میں وومیکا سنگھ جو ہے وہ بھی موجود تھی، لیکن مسلمان جو لیفٹیننٹ کرنل صوفیہ قریشی ہیں وہ ایز اے سپوکس پرسن، بھارتی فوج کی سپوکس پرسن کے طور پہ سامنے آئی۔ تو اب ہندوتوا کے گنڈوں نے مدھیہ پردیش کے اس وزیر کی جانب سے جب تقریر کی گئی تو صوفیہ قریشی جو ہے اس کے گھر پہ حملہ کیا ہے۔ ناظرین، وہاں پہ توڑ پھوڑ بھی کی اور وہاں پہ انہوں نے تباہی مچائی ہے، اس کی فیملی جو ہے اس کو زد و کوب کیا ان بھاجپا کے گنڈوں نے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مسلمانوں سے یہ کس قدر خوف زدہ ہے، اس قدر ان کے حالات خراب ہیں کہ ایک مسلمان کی کرنل کی پوسٹ کے اوپر اور ایک پرومیننٹ پوزیشن ان سے ہضم نہیں ہو رہی ہے۔ اور انہوں نے ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جا کے مودی سے سوال پوچھیں، اجیت دوول سے سوال پوچھیں یا راجناتھ سنگھ سے پوچھیں۔ تو یہ جو افسران ہیں ان کے اوپر اٹیک کرنا، یا جو وکرم مسری ہے اس کے اوپر اٹیک کرنا، یا صوفیہ قریشی ہے اس کے گھر پہ حملہ کرنا، یہ تمام تر چیزیں یہ ظاہر کر رہی ہیں کہ مودی سرکار نے یہ بھی ایک پلاننگ کے تحت کیا تھا کہ قربانی کے بکرے کن کو بنانا ہے، کن کو جو ہے وہ ہم نے پریشان کرنا، آگے جو ہے وہ آگے کر دینا اور بھاجپا کے گنڈوں کو ان کے خلاف کر دینا۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ صوفیہ قریشی جو ہیں ان کی سیکیورٹی میں اضافہ کیا گیا ہے، وکرم مسری کی سیکیورٹی میں اضافہ کیا ہے، یعنی یہ وہ پرومیننٹ فگرز ہیں جو وہاں پہ موجود ہیں اور ان کی کوئی عزت نہیں ہے، کسی ڈپلومیٹ کی کوئی عزت نہیں ہے، یہاں تک کہ ناظرین بھارت کی جو سپوکس پرسن ہے فوج کی، ان کے گھر پہ حملہ کر دیا۔ آپ اندازہ لگائیں کہ اتنی پرومیننٹ اور اہم ترین پوسٹ رکھنے والی کرنل صوفیہ قریشی جو ہیں ان کے اوپر اگر اٹیک ہوا ہے تو عام مسلمانوں کی حالت وہاں پہ کیا ہوگی۔ اس وقت بکھلایا ہوا، بلکہ یوں کہہ لیجئے کہ ایک پاگل جیسے کوئی چیز ہو جاتی ہے، تو اس طرح سے یہ حملہ آور ہو رہے ہیں نجس العین جانوروں کی طرح، اور انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم اپنی جو شکست ہے اس کو کس طرح سے، اپنا اگریشن کیسے نکالیں۔ تو آج آگے مسلمان بچتے ہیں اور تو ان کے پاس کوئی چارہ ہے نہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔